इस वीडियो में हम मैट्रिक क्लास की एक पोम ब्यूटीफुल हैंड्स को इंटरप्रेट करने वाले हैं जिसकी पोइटेस एलन एम एच गेट्स हैं। एलन एम एच गेट्स वॉज बोर्न इन टोरिंगटन, कनेक्टिकट। एलन एम एच गेट्स अमेरिका की रियासत कनेक्टिकट के शहर टोरिंगटन में पैदा हुई। हर फुल नेम वॉज एलन मारिया हंटिंगटन गेट्स। उनका मुकम्मल नाम एलन मारिया हंटिंगटन गेट्स था। शी रोड मेनी हिम्स। उन्होंने बहुत सी हिम्स लिखी। हिम्स यानी रिलीजियस सॉन्ग्स लिखे, मजहबी गीत लिखे। The home of the soul and eternity are two of his popular hymns. The home of the soul यानी रूह का घर और eternity यानी आखिरत उनके मशहूर मजहबी गीतों में से दो हैं। अब आते हैं ब्यूटीफुल हैंड्स पोम की स्टेंजा वाइज एक्सप्लेनेशन की तरफ। इस पोम में एलन एम एच गेट्स ने अपनी उम्र रसीदा या आप कह सकते हैं कि बूढ़ी वालदा के हाथों की तारीफ और तौसीफ बयां की है। वो कहती हैं, सच ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल हैंड्स, दे आर नीदर वाइड नॉर स्मॉल, एंड यू आई नो वुड स्केर्सली थिंक दैट दे वर फेयर एट ऑल. I've looked on hands whose form and hue a sculptor's dream might be, yet are these edged, wrinkled hands most beautiful to me. Such beautiful, beautiful hands. इतने खूबसूरत हाथ. They are neither wide nor small. वो ना ही सफ़ेद हैं और ना ही छोटे हैं. And you, I know, would scarcely think. मैं जानती हूँ कि तुम scarcely सोचो या मुश्किल से सोचो that they were fair at all, कि वो किसी ज़माने में fair भी हुआ करते थे, यानी हसीन भी हुआ करते थे. I have looked on hands whose form and hue, form का मतलब होता है शक्ल, hue कहते हैं रंग को. I have looked on hands whose form and hue a sculptor's dream might be. स्कल्प्टर कहते हैं मुजस्समा साज को, मूर्तियां बनाने वाले को, या इजी वर्ड्स में कह लें तो संग तराश को, मुख्तलिफ जो अशिया बनाता है. यहाँ लिखा है आई हैव लुक्ड ऑन हैंड्स हुज फॉर्म एंड ह्यू अ स्कल्प्टर्स ड्रीम माइट बी. मैंने इन हाथों की शक्ल और उसके रंग को देखा है जो शायद एक मुजस्समा साज का ख्वाब हो. येट आर दीज एज्ड रिंकल्ड हैंड्स. एज्ड कहते हैं उम्र रसीदा या बूढ़े. रिंकल्ड कहते हैं झुर्रियों भरे. जब बुढ़ापे में जो हाथों पे लकीरें आ जाती हैं या झुर्रियाँ आ जाती हैं उसे हम कहते हैं रिंकल्स. तो रिंकल्ड मीन्स झुर्रियों भरे. येट आर दीज एज्ड रिंकल्ड हैंड्स मोस्ट ब्यूटीफुल टू मी. ताहम ये उम्र रसीदा और झुर्रियों भरे हाथ मेरे लिए इंतहाई खूबसूरत हैं. तो इस पहले स्टेंजा में शायरा यानी एलन एम एच गेट्स अपनी वालदा के हाथों की तारीफ एक मुनफरिद अंदाज में बयां कर रही हैं. वो कहती हैं कि मेरी वालदा के हाथ बहुत खूबसूरत हैं, अगरचे बुढ़ापे की वजह से उनके हाथ पहले की तरह ना तो सफ़ेद हैं और ना ही छोटे हैं, फिर भी वो मेरे लिए खूबसूरत हैं. और मैं जानती हूँ कि अगर तुम उनके हाथों को देखो तो शायद ही सोचो कि वो किसी ज़माने में बहुत हसीन भी हुआ करते थे, बहुत फेयर भी हुआ करते थे. लेकिन मैंने उन हाथों को देखा है जिसकी शक्ल, जिसकी फॉर्म और जिनके रंग यानी ह्यू शायद किसी मुजस्समा साज का ख्वाब हो. जिस तरह मुजस्समा साज जो है वो खूबसूरत मूर्तियां बनाता है और संग तराश मुख्तलिफ किस्म की खूबसूरत अशिया बनाता है, शायरा इन लाइंस में मुबालगतन कह रही हैं कि उनकी वालदा के हाथों की खूबसूरती इस कदर ज़्यादा थी कि अगर कोई मुजस्समा साज या संग तराश भी उस तरह के हाथ बनाना चाहता तो शायद ये उसके बस की बात भी ना थी. यानी ये सिर्फ उसका ख्वाब था कि वो इस तरह की कोई खूबसूरत चीज़ बनाए. इस स्टेंजा की एंडिंग लाइंस में एलन एम एच गेट्स कहती हैं कि भले ही मेरी वालदा के हाथ पहले की तरह हसीन नहीं रहे और पहले की तरह जो है वो सफ़ेद नहीं रहे, छोटे नहीं रहे, लेकिन फिर भी ये उम्र रसीदा और झुर्रियों भरे हाथ मेरे लिए इंतहाई खूबसूरत हैं और मेरे लिए दुनिया की खूबसूरत तरीन चीज़ हैं. अब आते हैं इस पोम के दूसरे स्टेंजा की तरफ. सच ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल हैंड्स दो हर्ट वर वेरी एंड सैड, these passion hands kept toiling on that the children might be glad. I almost weep when looking back to childhood's distant day. I think how these hands rested not when mine were at their play. इस स्टैंजा में भी शायरा एलन एम एच गेट्स अपनी वालदा के हाथों की तारीफ और तौसीफ बयां कर रही हैं. वो कहती हैं सच ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल हैंड्स, इतने खूबसूरत हाथ. दो हर्ट वर वेरी एंड सैड. अगरचे उनका दिल जो है वो कभी कभार वेरी हो जाता है यानी थका हुआ या बोझल, और सैड कहते हैं अफसुर्दा, गमगीन या उदास. अगरचे उनका दिल जो है वो समटाइम्स बोझल होता है, थका हुआ होता है, उदास होता है. दीज पैशन हैंड्स केप्ट टॉयलिंग ऑन. लेकिन उनके ये पैशन हैंड्स, ये सब्र करने वाले हाथ, ये बर्दाश्त करने वाले हाथ, केप्ट टॉयलिंग ऑन, मैंने तो मशक्क़त करते रहते हैं. अगरचे उनका दिल जो है वो समटाइम्स बोझल और गमगीन होता है, लेकिन उनके ये जो साबिर और मेहनत करने वाले हाथ हैं ये हमेशा मेहनत करते रहते थे. दैट द चिल्ड्रन माइट बी ग्लैड, ताकि बच्चे जो हैं वो खुश व खुर्रम रह सकें. आई ऑलमोस्ट वीप व्हेन लुकिंग बैक टू चाइल्डहुड्स डिस्टेंट डे. शायरा कहती हैं कि मैं रो पड़ती हूँ जब भी मैं माजी को देखती हूँ. टू चाइल्डहुड्स डिस्टेंट डे, यहाँ डिस्टेंट डे से मुराद है गुजरा हुआ दिन. शायरा अपना बचपन जब भी याद करती हैं वो कहती हैं कि जब भी मैं अपने बचपन की गुजरे हुए दिन को याद करती हूँ मैं रो पड़ती हूँ. आई थिंक हाउ दीज हैंड्स रेस्टेड नॉट. मैं सोचती हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि किस तरह ये हाथ आराम नहीं करते थे. व्हेन माइंड वर एट देयर प्ले, इवन कि जब मेरे हाथ खेल में मसरूफ होते थे तब भी ये हाथ आराम नहीं किया करते थे.
اس دوسرے اسٹینزا میں ایلن ایم ایچ گیٹس کہتی ہیں کہ ان کی والدہ کے ہاتھ بہت خوبصورت ہیں، اگرچہ ان کا دل کبھی کبھار تھکا ہوا، بوجھل اور اداس ہوتا تھا، لیکن ان کے یہ صابر یعنی صبر کرنے والے، برداشت کرنے والے ہاتھ ہمیشہ مشقت میں مصروف رہتے تاکہ بچے خوش رہ سکیں، بچے گلیڈ رہ سکیں۔ وہ مزید کہتی ہے کہ میں رو پڑتی ہوں جب بھی میں اپنے ماضی کو دیکھتی ہوں اور بچپن کے گزرے ہوئے دن کو یاد کرتی ہوں۔ میں سوچتی ہوں کہ کس طرح میری امی کے ہاتھوں نے کبھی آرام نہیں کیا، یہاں تک کہ جب میرے ہاتھ کھیل میں مصروف ہوتے تھے تب بھی میری امی کے ہاتھ جو ہے وہ محنت و مشقت میں مصروف رہا کرتے تھے۔ Such beautiful, beautiful hands, they're growing feeble now, and time and pain have left their mark on hand and hurt and broke. Alice, Alice, they're nearing time, and the sad, sad day to me, when neath the daisies out of sight, these hands must folded be. اس اسٹینزا میں بھی ایلن ایم ایچ گیٹس کہتی ہیں کہ یہ اتنے خوبصورت اور خوبصورت ہاتھ ہیں، دے آر گروئنگ فیبل ناؤ، لیکن اب جو ہے یہ فیبل ہوتے جا رہے ہیں، یعنی یہ کمزور ہوتے جا رہے ہیں، اور وقت اور درد نے جو ہے وہ اپنے نشانات چھوڑ دیے ہیں، ٹائم اینڈ پین جو ہے اس نے اپنے مارک چھوڑ دیے ہیں ہاتھ پر، ہرٹ پر، اور جو ہے وہ برو پر، یعنی ہاتھ پر، دل پر اور پیشانی پر۔ ایلس ایلس یہ کنجنکشن ہے جو کہ افسوس میں کہی جاتی ہے، شاعرہ جو ہے وہ افسوس کر رہی ہیں، وہ کہتی ہے افسوس افسوس دا نیئرنگ ٹائم، کہ میری والدہ اتنی زیادہ بری ہو چکی ہیں کہ ان کی عمر کا آخری وقت آ چکا ہے، وہ بالکل قریب ہے موت کے۔ اینڈ دا سیڈ سیڈ ڈے ٹو می، اور یہ میرے لیے افسردہ دن ہے۔ وین نیڈ دا ڈیزیز، کہ جب زرد پھولوں کے نیچے، ڈیزی جو ہے وہ زرد پھولوں کو کہتے ہیں، یلو کلر کے فلاورز کو کہتے ہیں، کہ جلد ہی جو ہے میری والدہ زرد پھولوں کے نیچے، یلو کلر کے فلاورز کے نیچے، ڈیزیز کے نیچے ہوں گی، میری نظروں سے اوجھل ہوں گی، آؤٹ آف سائٹ ہوں گی، سائٹ کہتے ہیں نظر کو، میری نظروں سے اوجھل ہوں گی۔ دیز ہینڈز مسٹ فولڈڈ بی، اور ان ہاتھوں نے جو ہے وہ جلد طے ہو جانا ہے، یعنی شاعرہ جو ہے وہ اداسی کے عالم میں یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ ان کی والدہ جو ہے وہ جلد اس دنیا کو چھوڑنے والی ہیں، کیونکہ وہ بہت زیادہ عمر رسیدہ ہو چکی ہیں، اور یہ شاعرہ کے لیے بہت زیادہ افسوس اور افسردگی کی بات ہے۔ اس تیسرے اسٹینزا میں شاعرہ غمگین ہیں، وہ اداس ہیں، اور کہتی ہیں کہ میری والدہ کے ہاتھ بڑے خوبصورت ہیں، لیکن اب یہ کمزور ہوتے جا رہے ہیں، اب یہ فیبل ہوتے جا رہے ہیں، اور وقت اور درد نے ان کے ہاتھ، دل اور پیشانی پر، ان کے برو پر اپنے نشانات چھوڑ دیے ہیں۔ وہ افسوس کے ساتھ کہتی ہیں کہ میری والدہ کا آخری وقت قریب ہے، اور یہ میری زندگی کا افسردہ اور اداس دن ہے، اور وہ وقت دور نہیں جب میری والدہ ڈیزیز کے بینیتھ، یعنی زرد پھولوں کے نیچے اور میری نظروں سے اوجھل ہوں گی، اور ان کے یہ ہاتھوں کو بھی ضرور قبر میں طے ہو جانا ہے۔ اب آتے ہیں لاسٹ اسٹینزا کی طرف۔ بٹ اوہ بیونڈ دا شیڈوی لینڈز ویئر آل از برائٹ اینڈ فیئر، I know full well these dear old hands will palms of victory bear, when crystal stream through endless years flow o'er golden sands, and where the old are young again, I'll clasp my mother's hand. اس لاسٹ اسٹینزا میں شاعرہ یہ تصور کر رہی ہیں، وہ امیجن کر رہی ہیں کہ ان کی والدہ کا انتقال ہو چکا ہے، اور وہ انتقال کے بعد جنت میں ہیں۔ بٹ اوہ بیونڈ دا شیڈوی لینڈز، شیڈوی لینڈ سے مراد سایہ دار زمین۔ شاعرہ کہتی ہیں کہ میں کیا دیکھتی ہوں کہ وہ شیڈوی لینڈ سے کہیں دور ہیں، یعنی وہ سایہ دار زمین پر ہیں۔ ویئر آل از برائٹ اینڈ فیئر، جہاں سب کچھ روشن اور حسین ہے۔ I know full well these dear old hands will palms of victory bear، میں اچھی طرح جانتی ہوں کہ یہ بوڑھے ہاتھ نشان فتح کو اٹھائیں گے، وکٹری حاصل کریں گے۔ When crystal stream through endless years، کرسٹل اسٹریم سے مراد صاف و شفاف ندیاں، کرسٹل کہتے ہیں بالکل صاف، اور اسٹریمز ندیوں کو کہتے ہیں۔ تھرو اینڈلیس ایئرز، اینڈلیس مینز نہ ختم ہونے والا۔ وین کرسٹل اسٹریمز تھرو اینڈلیس ایئرز، جہاں صاف و شفاف ندیاں بہہ رہی ہوں گی اور وہ نہ ختم ہونے والی ہوں گی، نہ ختم ہونے والے عرصے سے بہہ رہی ہوں گی۔ فلو اور گولڈن سینڈز، وہ جو ندیاں بہہ رہی ہوں گی وہ سنہری ریت پر بہہ رہی ہوں گی۔ اینڈ ویئر دا اولڈ آر ینگ اگین، اور جہاں بوڑھے پھر جوان ہو جائیں گے۔ I'll clasp my mother's hands، میں اپنی والدہ کے ہاتھوں کو کلیسپ کر لوں گی، انہیں تھام لوں گی یا انہیں پکڑ لوں گی۔ تو اس فورتھ اسٹینزا میں شاعرہ جو ہے وہ امیجنیشن کر رہی ہیں کہ ان کی والدہ اس سایہ دار زمین پر ہیں جہاں سب کچھ روشن اور حسین ہے۔ وہ مزید کہتی ہیں کہ میں اچھی طرح جانتی ہوں کہ یہ پیارے برے ہاتھ نشان فتح کو اٹھائیں گے، جہاں صاف و شفاف ندیاں نہ ختم ہونے والے عرصے تک سنہری ریت پر بہہ رہی ہوں گی، اور جہاں بوڑھے پھر جوان ہو جائیں گے۔ میں اپنی والدہ کے ہاتھوں کو اچھی طرح پکڑ لوں گی، تھام لوں گی۔ If this video was helpful for you, just give me your like and do let me know in the comment section.